कोई ऐसा मौका आए कि आपको बयानिया के मुकाबले में उन लोगों का साथ देना पड़े, तो दोनों में से किसका इंतखाब? किन लोगों का? बस समझा करें। देखें जी, कुरान करीम में जन्नात का जिक्र आता है, जन्नात का जिक्र आता है, खलाई मखलूक का मुझे नहीं पता। कराची वालों सुन लो मेरी बात कि पहले 6 महीने में कराची में कूड़ा करकट खत्म हो जाएगा। पहले 3 सालों में घर घर साफ पानी पहुंचेगा, उसकी शुरुआत पहले बंदे हटाते होंगे। अब यहाँ पर लोगों को जॉब देने का वक्त है। अब यहाँ पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट, मॉडर्न पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो पंजाब में हमने 3 शहरों में बनाए हैं, उसको यहाँ पर रेप्लिकेट करने का वक्त है। यहाँ पर एक ये हुआ है हाथ सेटबैक, जो मुझे उसका इकरार करना चाहिए, मगर उसके बदले में 70 अरब रुपए बचाए। तो जो नैब जो बता रहा है ये वही है जो हमने तहकीक की है। मेरी दरख्वास्त ये है इलेक्शन कमीशन से भी, इंटरिम गवर्नमेंट से भी, नैब चेयरमैन से भी कि फौरी तौर पर कमरुल इस्लाम राजा को छोड़ा जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कुछ आम खबरें हैं, जिनमें एक खबर तो ये है कि इंटरपोल के ज़रिए से नवाज शरीफ साहब के दोनों बेटों को, हसन नवाज को और हुसैन नवाज को, पाकिस्तान वापस लाने का फैसला किया गया। ये फैसला नैब ने किया है क्योंकि वो किसी किस्म का ताउन नहीं कर रहे उन केसेस को आगे बढ़ाने के लिए जिनका ताल्लुक शरीफ खानदान की उन जायदादों के साथ है जिन पर इल्ज़ामात हैं। इसहाक डार साहब के बारे में भी यही फैसला किया गया है, लेकिन वो शदीद बीमार हैं। कल हमने आपको उनकी वीडियो दिखाई थी कि इसहाक डार साहब बहुत सख्त बीमार हैं, वो पाकिस्तान नहीं आ सकते, लेकिन उनको भी अब नैब ने फैसला किया कि वापस लाया जाएगा। सैफुर रहमान साहब को भी इंटरपोल के जरिए, और शहबाज शरीफ साहब के एक दामाद हैं अली इमरान, उनको भी पाकिस्तान वापस लाने का फैसला किया गया क्योंकि वो नैब के साथ ताउन नहीं कर रहे, वो पेश नहीं हो रहे। ये वही अली इमरान है जिनकी बिल्डिंग जो है गुलबर्ग में, उस फ्लोर बना भी नहीं हुआ था, उसको किराए पे चढ़ाया हुआ था इन्होंने। सरकारी जो साफ पानी, पीने के साफ पानी का जो मंसूबा था, उस कंपनी को किराए पे दिया हुआ था वो फ्लोर जो बना ही नहीं हुआ था, और उसका किराया ये वसूल कर रहे थे एडवांस में। तो ये मामला है इन लोगों को वापस लाने का। लेकिन क्या नैब अपने इख्तियारात से तजावज़ कर रही है, इसके बारे में ये कहा जा रहा है। चौधरी निसार अली खान साहब के खिलाफ जो एक मुस्लिम लीग नून के वार थे, इंजीनियर कमरुल इस्लाम साहब, जो पहले इनके एमपी भी रहे हैं और चेयरमैन रहे हैं पीने के साफ पानी के मंसूबे के, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है नैब की जानिब से। अब इसमें चौधरी निसार अली खान साहब को लगता है कि फ़ायदा कमरुल इस्लाम को पहुंचेगा, हमदर्दी उनके लिए बढ़ेगी, जबकि नून लीग को लगता है कि उनके साथ ये ज़्यादती हुई है, और नवाज शरीफ साहब ने इस पर अफसोस का इजहार किया। नून लीग के मुख्तलिफ रहनुमा इस पर बात कर रहे हैं। लेकिन अगर आप असेसमेंट निकालें तो इसका फ़ायदा मुमकिन तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार गुलाम सरवर साहब को भी हो सकता है। इन चीज़ों पर अब हम बात करेंगे, और नैब के मुकदमात नून लीग की इंतखाबी मुहिम के लिए कितने नुकसानदेह हैं, इस इशू पे आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है यहाँ पे जनरल रिटायर गुलाम मुस्तफ़ा साहब ने, बहुत शुक्रिया आपका। हमारे साथ डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब मौजूद हैं, आपका बहुत शुक्रिया। हफीज़ुल्लाह न्याज़ी साहब बतौर तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं, बड़ी मेहरबानी सर। और मियाँ महमूद रशीद साहब हमारे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद होंगे। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, कमरुल इस्लाम की गिरफ्तारी हुई है, इसमें ख़राबी क्या है? आपको इसमें नेगेटिविटी क्या नज़र आ रही है? हमें तो कोई नेगेटिविटी नहीं नज़र आ रही जी, और अगर कोई ऐसी चीज़ है तो उनको कानून का सामना करना चाहिए, वो करेंगे। लेकिन एक बड़ी अजीबोगरीब चीज़ नज़र आती है कि जिस दिन उनको टिकट मिलता है उससे पहले ये तमाम मुकदमात चल रहे थे, बाकायदा उनको किसी भी वक्त पकड़ा जा सकता था। तो एक बड़ी अजीब सी चीज़ नज़र आती है कि जैसे ही उनका टिकट अनाउंस होता है उससे अगले दिन वो धर लिए जाते हैं सुबह। और अगर इसको आप ज़रा इसका जो पस मंज़र है उसको आप बढ़ा लें और आप देखें कि PMLN के कितने लोग जो हैं उनको किस तरीक़ाकार के ज़रिए धकेला गया है दीगर पार्टियों में, बलूचिस्तान के इलेक्शन में क्या हुआ है, सेनेट के इलेक्शन में क्या हुआ है, जब उस तनाजुर में आप इसको देखना शुरू करते हैं तो इससे सिर्फ एक शक पड़ता है कि ये क्या हो रहा है। कहीं ये उस स्कीम का हिस्सा तो नहीं है जो इलेक्शन से पहले धक्कम पेल चल रही है बहुत दिन से? क्या ये उस धक्कम पेल का हिस्सा नहीं है? अगर उन्होंने ये इत्तफाक भी हो सकता है, इत्तफाक भी हो सकता है कि जिस दिन टिकट दिया गया उसी दिन ये फैसला किया गया, लेकिन ये बहुत ज्यादा इत्तफाकात हो रहे हैं, और जब बहुत ज्यादा इत्तफाकात हो तो आपको एक पैटर्न नजर आना शुरू हो जाता है। PMLN से जितने लोग दूसरी पार्टीज में गए हैं
जितने लोगों को धकेलने की कोशिश की गई है उनमें कोई एक भी माई का लाल ऐसा नहीं था जो पोल खोल देता कि मुझे फलां ने फोन किया या फलां दबाव डाल रहा है, या जो लोग नहीं गए आपके साथ अभी रुके हुए हैं उनमें से कोई एक आकर क्लेम कर दे कि मुझे फलां एजेंसी ने फोन किया था या फलां शख्सियत ने फोन करके दबाव डाला कि आप PMLN छोड़ के वहां चले जाएं। आपके पास एक भी बंदा नहीं है जो आके ये कहे। नहीं, आप ऐसी सिर्फ शक का इजहार कर रहे हैं। नहीं, आपकी बात बजा होगी, लेकिन आपको याद है कि जब इंटरव्यू किया गया था उस वक्त के वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी को, जब वो बलूचिस्तान गए थे, तो उन्होंने बड़े वाशगाफ अल्फाज में कहा था कि कौन कौन कहाँ बैठा था, किसकी हिफाजत पे कौन कौन मामूर था, किसको किसकी प्रोटेक्शन दी जा रही थी, और क्यों लोग जो हैं वो खौफ की वजह से मिलने के लिए भी हाजिर होने के लिए। आज भी कोई नहीं बोल रहा। जी बोल रहे हैं लोग, आप नहीं सुन रहे हैं। ये अभी आपका एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा दें सर, उन लोगों से वो बताएं कि उनको किस किस ने कहा कि आप जमात छोड़िए। और ये भी हो सकता है, मगर आपको ये तो कम से कम कौम पे एहसान आप बजाय इरशाद फरमा रहे हैं, ये भी हो सकता है, मगर आप जरदारी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस देख भी सकते हैं जो वो कर चुके हैं, जिसमें उन्होंने पहले से बताया कि यहाँ पे क्या होने जा रहा है। उन्होंने ये भी बताया कि किस तरीका कार से होगा, उन्होंने चमक का भी की निशानदही भी की, और उन्होंने ये भी कहा कि इनमें हौसला नहीं है कि ये इस तरह की हरकत करने के लिए पैसे खर्च सकें। ये तमाम चीज़ों का अंदिया जो है वो दिया जा चुका है। इससे पहले आपको याद होगा, नहीं सिर्फ हॉर्स ट्रेडिंग नहीं थी, अभी मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने सियासी लोगों का कचरा है जो आप उठाकर इदारों पे डाल रहे हैं। मैंने तो इदारों का जिक्र नहीं किया, आपने किया। सर मुझे पता चल जाता है कि आप खलाई मखलूक। ये बात ठीक है कि आपको आपके गुमान में बहुत सी ऐसी बातें आती हैं जो मैंने नहीं की हैं, लेकिन जो बात मैं कह रहा हूं वो आपको सुनाई नहीं दे रही है। जो मैं नहीं कह रहा हूं वो आपको वाशगाफ अल्फाज में सुनाई दे रही, मगर जो मैं कह रहा हूं वो आप सुन नहीं सर, जो आप मरियम नवाज शरीफ, मैं वो भी कह देता हूं, मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने हल्का 120 के इलेक्शन के बाद शाम को जो फतह की तकरीब से जो एड्रेस किया था, उन्होंने कौन सी ऐसी बात है जो नहीं की थी, और क्यों लोगों को सुनाई नहीं दी वो? आप क्यों कह रहे हैं कि ऐसी कोई बात नहीं? तो बार बार सुनाइए आप, ताकि लोगों को पता चले कि पाकिस्तान की जो जमहूरी रिवायात हैं उनमें क्या हो रहा है। नहीं है, इल्जाम नहीं लगाना, आपको साबित भी करना है। आप कमाल करते हैं, यानी लोगों के नाम दे दिए जिन्हें उठाया गया हल्का 120 से, ये बताया गया कि क्या हुआ है, ये बताया गया कि किसने किया है, आप फिर कह रहे हैं कि सबूत क्या सबूत? और अच्छा, मेरे पास जो उसमें नामों की डिटेल है, 3 लोग उठाए गए थे, और 3 लोग जिन्होंने उठाए और जिन मुकदमात में उठाए उनकी तफसीलात भी मौजूद हैं, और जो 3 लोग उठाए उनके ऊपर कितने मुकदमात हैं और वो क्या क्या करते रहे हैं उनके सारे गुल खिलाए हुए भी मौजूद हैं। और मैं ज़ाती तौर पे इसलिए जानता हूं कि मेरा वो हल्का भी है, वो क्रिमिनल लोग हैं जो उठाए गए थे। आप उनके साथ अपने आप को ना जोड़ें तो वो आपकी पार्टी की ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है, हम किसी से नहीं जोड़ते। हम आज का जो नैब का हुस्ने इत्तफाक है उससे भी नहीं जोड़ते। बात कर रहे हैं, ये तमाम हुस्ने इत्तफाकात नहीं, मैं तो मान गया आपकी बात कि ये इत्तफाकात हैं, ये अवाम भी आपकी बात सुन लेना कि ये तमाम चीजें जो हो रही हैं ये इत्तफाकात हैं। पाकिस्तान में 70 साल से जमहूरियत का जो दौर चल रहा है, जो जमहूरियत के साथ हो रहा है, ये महज इत्तफाक है। मैं भी आपकी बात मान रहा हूं, आप भी वही बात कर रहे हैं, तो फिर झगड़ा कहेगा। टाइमिंग की और इत्तफाक की बात कर रहे हैं। साथ की कौन सी होगी इसके बारे में निशानदेही फरमा दें। देखें, हुकूमत में हो, एहतसाब शुरू हो तो कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट पीछे पड़ गई है। अपोजिशन में हो, एहतसाब शुरू हो तो बड़े आराम से कहते हैं जनाब हमें सियासी इंतकाम का निशाना बना रहे हैं। निगरान हुकूमत में हो, इलेक्शन आने वाले हो, एहतसाब शुरू हो तो कहते हैं जी कि इंतखाबात पे असरअंदाज हो रहे हैं। वो कौन सा सही वक्त होगा जब एहतसाब किया जाए तो कोई शिकवा नहीं हो सकता? देखिए, एहतसाब अगर ना हो तब शिकवा नहीं होगा, बाकी सब जो भी आप करते रहेंगे शिकवा आपको होगा। ये अब मैं मलिक साहब की बात इस हद तक शायद ये चीज़ भूल गए हैं कि कमर ज़मान साहब, कमर इस्लाम साहब जिनका नाम ले रहे थे, उनको नैब ने कुछ दिन पहले क्लियर कर दिए जब उन्होंने पेपर्स फाइल किए थे। लेकिन बदकिस्मती ये है हमारे मुल्क की कि जो मसाइल हैं हमारे और जिस वजह से नैब हरकत में आई हुई है, उन वजूहात पे हम गौर नहीं कर रहे। हम ये नहीं देख रहे कि पाकिस्तान के जो जुडिशल सिस्टम है उसके साथ क्या खिलवाड़ हो रहा है। हम ये नहीं देख रहे कि पाकिस्तान की डेमोक्रेसी है उसके साथ जिनको हम डेमोक्रेसी के जो चैम्पियंस हैं वो क्या कर रहे हैं, उन्होंने क्या किया है आज और पिछले कुछ अरसे में, वो सब कुछ हम नहीं देख रहे। हम सिर्फ अपना जो भी हमारा मसला है उसको हम लेके बैठ के इत्तफाक के ज़रिए, आप कोई स्टोरी चाहे मैं आपको बना के देता हूँ, आज किसी ने इत्तफाक लेके जो भी आप चाहेंगे मैं स्टोरी बना के देता हूँ आपको। आजकल तो दौर ही ये है हमारा चल रहा है, जो नैरेटिव बनाएं आप उसको लेके चलें आगे, सोशल मीडिया हो चाहे वो दूसरा मीडिया हो चाहे जो भी हो आपका। तो बेसिक इश्यूज़ देखिए पाकिस्तान के, आप देखिए बेसिक इश्यूज़ क्या हैं। डेमोक्रेसी के बारे में अब किसी को शक नहीं है कि डेमोक्रेसी पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है, लेकिन लोगों को ये भी शक नहीं है कि जिस तरीके से डेमोक्रेसी चलाई गई है गुज़श्ता कुछ अरसे में,
یا اس سے پہلے جو سو کال ڈیموکریٹس تھے جنہوں نے آج چیمپئن بنے ہوئے ہیں، ان لوگوں کا جو کردار رہا ہے وہ شاید وہ ایسا نہیں ہے کہ ہم اس پہ اتنا زیادہ فخر کر سکیں. نہیں، اس سے پہلے جو آئے تھے جو ڈیموکریسی نہیں کر رہے تھے ان کا بھی کردار کوئی اتنا قابل میں سب کی بات کر رہا ہوں. میں یہ تو ٹھیک. اچھا میاں محمود رشید صاحب، قمر الاسلام کی گرفتاری، اس کا فائدہ چودھری نثار علی خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ تو ایفیکٹ ہو جائے گا، ان کو اپنا الیکشن خطرے میں لگ رہا ہے. اب قمر الاسلام صاحب جو ہیں ان کو کچھ ہمدردی میں یہ ووٹ اگر ڈیوائیڈ ہوتا ہے، نون لیگ کا ووٹ ڈیوائیڈ ہوگا قمر الاسلام میں اور چودھری نثار میں، تو فائدہ تو پاکستان تحریک انصاف کا ہو جائے گا، غلام سرور صاحب کو. تو اس کو اب کہہ رہے ہیں سیاسی انجینئرنگ، ٹھیک نہیں کہہ رہے؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کہنے کو کچھ بھی کہیں، یہ قمر الاسلام کو اگر گرفتار کیا گیا ہے تو بلا جواز نہیں کیا گیا. نیب کورٹ کی طرف سے ان کی گرفتاری کا آرڈر ہوا تو اس کے بعد انہیں اریسٹ کیا گیا. ملک صاحب یہ کہتے ہیں کہ ٹکٹ ملنے کے بعد اگلے ہی دن انہیں دھر لیا گیا. بھئی یہ کئی ماہ معاملہ چل رہا تھا اور اتنے خوفناک قسم کے الزامات ہیں اور حقائق ہیں کہ آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے. پینے کے صاف پانی کمپنی میں کہ جس میں جب تھوڑے سے حالات شہباز شریف کے علم میں بھی آئے تھے تو انہوں نے اس کمپنی کے سی ای او کو خود سسپینڈ کر کے ایف آئی آر درج کروائی تھی اور گرفتار کروایا تھا. لیکن بات یہ ہے کہ آپ کے ناک کے نیچے 4 سال کی ایڈمیشن موجود ہے. شہباز شریف صاحب نے خود فرمایا تھا کہ یہاں پہ خرابی ہوئی. دیکھیں 190 ارب روپیہ کہہ رہے تھے 130 ارب سے ہونا تھا، اب 190 ارب میں ہوگا. بھائی ان کے داماد کے پلازے کے اوپر 9 کروڑ روپیہ آپ نے جو چھت ابھی بنی نہیں وہ آپ نے رینٹ کے اوپر لے لی. یہ سب کچھ کیا تماشا ہے؟ یہ اگر چیزیں سامنے آ گئی ہیں اور وہ پکڑے گئے ہیں اور اس کے اوپر اتنا واویلا مجانا، اسے کہنا کہ یہ سارا 22 کروڑ روپے ایڈوانس دیا ہے، 9 کروڑ نہیں، 22 کروڑ کا فگر ہمارے رپورٹر نے دیا. 22 کروڑ روپیہ عمران علی یوسف کو ایڈوانس دیا گیا اس بلڈنگ کے لیے جو بنی نہیں ہوئی تھی کرائے کے طور پہ. میاں شہباز شریف صاحب مسٹر کلین بنتے ہیں، ذرا انہوں نے جھانکا اپنی طرف. ابھی تو یہ جو ہے نا علی عمران کی بات ہے، ابھی حمزہ کے بارے میں جو باتیں ہیں اور یہ جو کمپنیاں 56 تھیں انہوں نے جو کچھ کیا ہے. اور مزے کی بات ہے کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دی. پنجاب اسمبلی کے اندر جب بھی بات ہوئی انہوں نے دن مقرر کیا اپنے ہی بندوں سے کورم پوائنٹ آؤٹ کر کے. یہ بھی تاریخ کا انوکھا واقعہ ہے کہ اس دن اجلاس جو ہے وہ پرووک کر دیا اور وہاں اس پر کے اوپر بحث نہیں ہونے دی. اربوں روپے کی لوٹ مار کو اگر ہم صرف یہ کہہ کے کہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے تو اس سے بات جو ہے نا وہ نہیں انتقام نہیں کہہ رہے، وہ کہہ رہے ہیں ہمارے سیاسی انجینئرنگ ہو گئی ہے، الیکشن انجینئرنگ کی جا رہی ہے، آپ کو جتانے کا یہ بندوبست ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس کو سیاسی انجینئرنگ کہیں گے تو کون سا وقت ہے. ابھی آپ ہی کہہ رہے تھے کہ جب احتساب ہو، یعنی جب میری بات سن لیں. میں جنرل صاحب اس لیے پوچھ رہا تھا کہ کوئی وقت تو ہوگا نا. گزارش یہ ہے کہ اگر سٹنگ پرائم منسٹر وہ نیب کی حوصلہ افزائی کرے کرپشن کے خاتمے کے لیے، لیکن اگر پرائم منسٹر یہ کہے کہ شرفا کی پگڑیاں اچھالنا بند کریں اور چیف منسٹر پنجاب اگر یہ کہے اور پنجاب کی کیبنٹ کے اہم ترین وزیر جو ہیں وہ یہ کہیں کہ نیب کو ان کے لچھن یاد دلائیں گے تو ان کو پسینہ چھوٹ جائے گا، تو مجھے بتائیں کہ اس ملک کی کیا حالت ہوگی. چلیں میں اب حفیظ اللہ میاں نواز شریف صاحب نے ایک خواہش کا اظہار کیا تھا اور پی ایم ایل این نے اس وقت بہت سپورٹ بھی کیا تھا اس کو، بلکہ ان کے کچھ اور حامیوں نے بھی، کہ نگران سیٹ اپ جب چل رہا ہو پاکستان میں تو نیب کے معاملات جو ہیں ان کو مؤخر کر دیا جائے یا اس کو غیر مؤثر کر دیا جائے نیب کو اس اسپیسیفک ٹائم پیریڈ کے لیے. تو کیا نواز شریف صاحب کو اندازہ تھا کہ اس نگران سیٹ اپ میں ان کے لیے یا ان کے لوگوں کے لیے بہت سارے چیلنجز آ سکتے ہیں، یا کچھ ایسے کارنامے کر رکھے ہیں لوگوں نے جو پھنس جائیں گے فوراً اور الیکشن افیکٹ ہو جائے گا؟ عمران صاحب ابھی پچھلے سال 1.5 سال پہلے امریکہ کا الیکشن ہوا تو ہلری کلنٹن کا وہ ایک بالکل تھا، ایک ایپیسوڈ ہوا تھا، ٹھیک ہے جی، اور انہوں نے اس کو بند کرا دیا. پہلی بات یہ ہے کہ 1 مہینے کے اندر جی آپ بات کیجئے آیا جی 1 مہینے کے اندر جب کہ الیکشن ہونے والے ہیں اس قسم کا پنڈورا. یہ میری ایک کو آ رہی ہے آواز. جی ٹھیک ہے، ہم ایک بریک لے لیتے ہیں اور جب بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو آپ سے دوبارہ آپ کا یہی سوال آپ کے سامنے رکھیں گے. بریک کے بعد ناظرین ہمارے ساتھ ہی رہیے. ویلکم بیک ناظرین، حفیظ اللہ نیازی صاحب بات کرتے ہیں. نیازی صاحب یہ نواز شریف صاحب کی خواہش کے نگران سیٹ اپ میں نیب کو غیر مؤثر کر، تو کیا آپ جسٹیفائی ہو رہی ہے اس ماحول میں؟ دیکھیں جی
जैसे बात हो मैंने शुक्रिया शुरू किया है मेरे से इमरान साहब इको आती है मैं बात नहीं कर सकता जी नहीं इको आ रही है, इको की मौजूदगी में बात वाकई नहीं हो सकती, मुझे इसका आइडिया है। एक हम यहाँ बात करते हैं, जब तक उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं। अब डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, देखिए ये हर चीज़ को आप इस तरह तो पोर्ट्रे नहीं कर सकते कि आपके खिलाफ साजिश हो रही है, हर चीज़ को आप ऐसे नहीं कर सकते कि ये आपके खिलाफ इंजीनियरिंग हो रही है। कभी चीज़ों को नॉर्मल अंदाज में भी देखें, हो सकता है इदारे पाकिस्तान के जाग गए, उन्होंने एहतसाब शुरू कर दिया। वो गालिब का एक मिसरा है कि निगाह की हमने पैदा रिश्ता ए रब्ते अलाइक से, यानी चीज़ों का आपस का ताल्लुक नहीं, चीज़ों के आपस के ताल्लुक का पैटर्न देखना चाहिए अगर आपको इंसाइट चाहिए। अगर एक इत्तफाक हो तो आप उसको मोहब्बत से इत्तफाक ही जानें, लेकिन जब इत्तफाकात एक ही तरह के होते चले जाएं और आपको एक पैटर्न नज़र आए तो आपको बिल्कुल अपनी फैकल्टी सोचने समझने की जो है वो रिटायर करनी पड़ती हैं, ये कहने के लिए कि असल में ये पैटर्न होगा मगर असल में है नहीं, हर नुक्ता एक इनफरादी नुक्ता है, इन तमाम नुकात को जोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए क्या भला होता कि जिस तरह आज पकड़ा है कोई बात नहीं, इसी तरह एहतसाब कमीशन की जो रिपोर्ट थी जो इमरान खान के लगाए हुए जर्नैल साहब ने निकाली थी, जिसकी पादाश में उनको खैबर पख्तूनख्वा के एहतसाब कमीशन से हटा दिया गया था और उसके बाद चीफ मिनिस्टर साहब ने अपनी एक डायरेक्टरेट का बंदा उसके ऊपर लगाई रखा 3 साल कि इसके ऊपर फर्दर इन्वेस्टिगेशन ना हो। तो जब उन्होंने कहा था कि ये कड़ियां हथकड़ी की शक्ल में 7-8 वुज़रा और चीफ मिनिस्टर तक जाती हैं, तो आज क्या भला था उन्हें भी पकड़ लेते जी। हफीजुल्लाह न्याज़ी साहब हो जाती। हफीजुल्लाह न्याज़ी साहब जी, आप जो जिससे आप बात कर रहे थे उसे वापस आइए। इमरान साहब देखिए बात यह है कि पाकिस्तान जो है ना एक आईनी रियासत है और जो कुछ हो रहा है ये ना आपके लिए नया है ना मेरे लिए नया है। जो नैब जो कुछ कर रही है ये उसकी पूरी तारीख है। ये जनरल मुस्तफा साहब बैठे हैं, इन्होंने शायद अजीज साहब के शायद कुलीग रहे हों, अगर नहीं भी रहे तो उनकी किताब पढ़ लें। जनरल अमजद साहब जब नैब के हेड थे और जब काफ लीग बना रहे थे तो उस वक्त चौधरी बरादरी के ऊपर घेरा तंग हुआ था क्योंकि बहुत बड़ा एक स्कैम हुआ था कोऑपरेटिव सोसाइटी का। जनरल साहब ने उनको बुलाया, कहा कि हटा दो। जब पेटेंट बनी तो मुझे खुद बनाया रजा राज साहब ने जिसमें गुस्सा आ जाता है कि आप क्यों मेरी मिसाल देते हो, उनको बुलाया कि उनका ये फाइल है। आप भी भोले बन के पूछ रहे हो और हम भी भोले बन के जवाब दे रहे हैं कि क्या नहीं हो रहा। इस मुल्क में देखें ये जो महमूद रशीद साहब बैठे हैं, इनको नहीं पता इनकी पार्टी कैसे बन रही है, सारा पता है जी। महमूद रशीद साहब कैसे बन रही है आपकी पार्टी, आपको बताना पड़ेगा। हमारे यहाँ दयानतदारी जो है वो रुखसत हो गई है, हम दयानतदारी से बहुत दूर चले गए। हमारे अंदर इतनी इखलाकी जुर्रत ही नहीं है कि हम वो सच बात करें क्योंकि हमारे अपने मुफादात को वो ठेस बजाती है। लेकिन मैं बताऊं आपको, पाकिस्तान में आज जिस तरीके से जिस जो इख्तियारात है वो बड़ी बेरहमी से बेईमाना इस्तेमाल कर रहे हैं। एक टारगेट करके देखिए, आप किसी को इतराज नहीं, अगर कमर साहब ने कोई जुर्म किया है बिल्कुल आप ट्रायल करें, उसको पकड़े तो फिर मसला क्या है? आप सारा करें, उसमें प्रोसीजर है। देखिए बात यह है कि जो तो कौन सा प्रोसीजर जो है वो वायलेट हो गया सर? अंडर प्रूवन। देखो वायलेट तो सब कुछ हो रहा है। आर्टिकल 10A जो है उसको किसी स्पेसिफिक एग्जांपल देना आप, जो भी देखें कानून का क्वेश्चन मौजूद है, उसे पूछे मैं दूंगा। ये मामला नहीं है कि कानून को कोई हाथ में ले रहा है, ये मामला है कि कानून सिर्फ आपके खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है, नून लीग के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है। ये नून लीग का मुद्दा है, वो ये नहीं कहते कि गैर कानूनी काम कर रहे हैं, ये भी कहते हैं। इमरान साहब ये भी कहते हैं, अभी बताएंगे आपको। बिल्कुल सही है, नून लीग का मुद्दा बिल्कुल ठीक है। पहली बात यह है कि नून लीग का जो केस चला है, आया पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कोई केस चला था? आर्टिकल 10A क्या आपका आइन का कहता है? आर्टिकल 10A कहता है कि पाकिस्तान के हर शहरी को फेयर और इक्वल ट्रायल मिलेगा, फ्री एंड फेयर ट्रायल मिलेगा। अब आप 184 के तहत जो आर्टिकल 8 और 28 को कवर करते हैं, उसके तहत आपने उनका केस भेजा। आप कभी किसी कजूम की काल पकड़ी गई, ये नुक्ता आपका आ गया, ठीक है। अब महमूद रशीद साहब कैसे आपकी पार्टी बनी? जैसे कजूम की कॉल पहले आप ये भी जवाब दें, और दूसरा मैं इसमें पकड़ी गई थी, सवाल आपके साथ सब कॉल पकड़ी गई है। न्याय साहब
सवाल अब मियां महमूद रशीद साहब से, जी आपकी पार्टी कैसे बन रही है ये आप बेहतर जानते हैं, ये न्याय साहब कह रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के हर शहरी को ट्रायल का एक जैसा हक मिलना चाहिए। कभी अदालत जाके खड़े होकर सारा दिन सुबह से शाम तक देखें लोगों के साथ क्या हो रहा है। जी महमूद रशीद साहब, बात यह है जी पार्टी कैसे बनी है। फीजुल्लाह नियाज़ी भी 15 साल इसी पार्टी को बनाने के लिए जूते चटखाते फिरे हमारे साथ। ये पार्टी वो पार्टी है जिसने 22 साल तक, ये वो लीडर है जिसने 22 बरस तक इस मुल्क के करिए की खाक छानी है। ये रातों रात सोने का चम्मच लेकर मियां नवाज शरीफ की तरह एक फौजी जर्नैल के कहने पे ये लीडर नहीं बना, या फीजुल्लाह नियाज़ी साहब से भले ये जो भी आप कहें, ये पार्टी बनी है मेरी और उन तमाम वर्कर्स की, इमरान खान की क़यादत में मेहनत करके 30 अक्टूबर 2011 को इसका सियासी जन्म हुआ है, जब यहां पर लाखों लोग इकट्ठे हुए थे किसी के कहने के बगैर, आज खुद गए थे। ये लाहौर के दरो दीवार, चौक और चौराहे इस बात के गवाह हैं, और एंकर भी गवाह हैं इस बात के कि जिस तरह से वालेहाना अंदाज से लाखों लोग दीवाना बाहर निकले थे, उस दिन इस पार्टी का पॉलिटिकल जन्म हुआ था। किसी ने ये पार्टी नहीं बनाई, ये पार्टी इस मुल्क के मतवस्त तबके ने, इस मुल्क के पढ़े लिखे लोगों ने ये पार्टी बनाई है, और उसकी क़यादत इमरान खान ने की। एक तो जवाब आ गया ये। दूसरी बात, आप ट्रायल की बात कर रहे हैं, मैं ये कहता हूं मियां नवाज शरीफ की खुद अपनी चॉइस, उनके कहने पे, उनकी मंजूरी से कि मुझे ये कबूल है सब कुछ, अदालत ने ये केस टेकअप किया। उन्होंने पार्लियामेंट के फ्लोर पे खड़े होकर कहा, उनकी पार्टी ने कहा, उन्होंने कहा, उस वक्त सब ठीक था। अब ये फैसला जो महीनों के बाद जब इनके खिलाफ आ गया, तो ये सारा कुछ उसके उनके बुनियादी हकूक जो है ना वो सल्ब कर लिए गए। मेंटेनेबिलिटी चैलेंज ना करने का मियां साहब ने कमिटमेंट दिया था। देखें, मैं ये समझता हूं जेआईटी उन्होंने कबूल की, जेआईटी का फैसला आया, इन्होंने मिठाइयां बांटी, जेआईटी बनी तो इन्होंने कहा हमें कबूल है, और यही जेआईटी के मेंबर डॉन लीग्स में थे तो इन्हें कबूल थे। जब ये जेआईटी बनी तो उस वक्त भी किसी ने एतराज नहीं उठाया। मैं ये कहता हूं कि खुदा का खौफ करें यार, ये पाकिस्तान की तारीख में हफीजुल्लाह नियाज़ी कभी ऐसे हुआ है 70 साल की तारीख में कि खरबों रुपया एक आदमी इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर वो लूट कर बाहर ले गया है। सर साबित करना अभी, बच्चे जो हैं अभी ये साबित होना है के मालिक हैं नीलसन और नेस्कॉल, जिसकी मरियम नवाज बेनिफिशियरी ओनर है। आप उसको एक आम शहरी कहते हैं। हमें थोड़ा सा खुदा का खौफ करना चाहिए। इतने बड़े पैमाने के ऊपर एक करप्ट माफिया के बारे में आप किस तरह उसे जस्टिफाई करें? आप जैसे मासूम आदमी के ऊपर, मियां साहब आप जैसे मासूम आदमी के ऊपर, अलीम खान जैसे अच्छे आदमी के ऊपर इतने घिनौने इल्जामात लगे हुए हैं, और मुझे पता है सारे गलत लगे हुए हैं, तो आप क्या मान लेंगे कि वो आप लोगों ने सारे जराइम किए हुए हैं जो आप लोगों पे लगे हुए हैं? हमें ले जाए घसीटे अदालतों के अंदर, हम अपने आप को दावत देते हैं। अब आप सुन लेना, देखें मेरे बात सुने ना, हुकूमत तो इनकी थी 5 साल 10 साल के रहे पंजाब में, ये अगर इल्जाम लगे हैं तो क्यों नहीं करारे बाकी सजा दिलवाई आपने? मुझे नहीं दिलवाई, अलीम खान को क्यों नहीं कटहरे में लेके आए आप? मियां दे आर रिस्पांसिबल। आप छोड़े ना, आप उसको छोड़े, वो जो रिस्पांसिबल है ना इस वक्त एक एक करके बात कर लें, चूज के साथ काम कर रहे हैं साहब। ये तो पहले दिन से ही पीटीआई कहती है जी हमें अदालत में तो ले जाएं आप कम से कम, या हमारे खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई कर लें आप, उसको छोड़ के हम किसी और तरफ जी। मैं कहता हूं कि पिक एंड चूज के साथ इस वक्त जो काम हो रहा है और जो काम कर रहे हैं, इससे कोई हासिल नहीं होने वाला। कौन कर रहा है ये तहरीक? क्या हो रहा है, कौन कर रहा है? ये झोली उठा के 2002 में यही हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब नून लीग के तो पर चलते हैं, शहबाज शरीफ साहब ने आज कह दिया कि हमें बंदे दे। जी देखिए मसला ये पता क्राइसिस क्या है कि कैजुअलिटी क्या है, कैजुअलिटी है सच। मेरा मसला क्या है कि मेरे लिए कोई मसला नहीं है कि हकायक जो भी हो, मैं उसको जो सामने है, अगर किसी ने चोरी किया है तो मैं मतलब मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इनका क्या प्रॉब्लम है सियासतदानों का? ये सच मान लेंगे, ये एक्सपोज हो जाएंगे। अब इनको नहीं पता पार्टी कैसे बन रही है, इनको नहीं पता कैसे बन रही है। आप बता दें कैसे बन रही है उन्होंने तो अपना फार्मूला बताया, आप बता दें। कमाल हो गई यार, इदारे बना रहे हैं और खुला बना रहे हैं। ये सिराजुल हक साहब ने जो बयान दिया है कि ये हमें जो है, ये 2014 में अंपायर कौन था? ये बैठे साहब ऊपर से ऑर्डर वाला वो स्टेटमेंट जाके सीधी बात रखा कि अंपायर कौन था? किसने जमाना किया था कि 17 अगस्त को नवाज शरीफ नहीं होगा? किसने कहा नवाज शरीफ रिजाइन कर देगा? खुदा का है, अलहदा बात है, जरूरत नहीं है, क्यों करें हम ऐसी बातें? क्योंकि
اس سے تو گھر خالی ہوتا ہے. اب جہاں بیٹھے, ابھی میں دیکھ رہا تھا چیئرمین صاحب بیٹھے ہیں, مجھے افسوس ہوتا ہے کہ شخص نے کبھی جھوٹ نہیں بولا تھا, چیئرمین عمران خان نے. اب میرے سے مجھے سچ کبھی نہیں سنا. سر جب تک آپ ساتھ تھے آپ نے جھوٹ بولنے نہیں دیا ان کو. میں مجھے بریک لینے کا کہہ رہے ہیں, میں بریک ایک لے لیتا ہوں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور پھر دوبارہ. پچھلی بریک میں نیاز صاحب کا مائک نہیں چل رہا تھا, اب چل گیا ہے. بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. تھوڑا سا ایک اور چیز ہے, اس پہ بھی ہم بات کرتے ہیں. جنرل صاحب آپ سے بھی, اور پہلے مصدق صاحب آپ یہ بتائیں کہ انٹرپول کے ذریعے نواز شریف صاحب کے بچوں کو واپس لایا جائے, اسحاق ڈار صاحب جیسے بیمار اور ضعیف آدمی کو واپس لایا جائے, پھر جو ہے وہ ان کو شہباز شریف صاحب کے داماد کو بھی لایا جائے, تو اس سے بہتر نہیں ہے کہ اس تزلیل کے بجائے وہ خود تشریف لائیں پاکستان میں, عدالتوں کا سامنا کریں؟ اگر آپ اجازت دیں تو میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں. ایک تو مجھے بڑا افسوس ہوا آپ نے محمود الرشید صاحب اور علیم خان صاحب کو ایک بریکٹ میں ڈال دیا. آپ کو نہیں ڈالنا. نہیں, میں نے نہیں ڈالا. اچھا نہیں, یہ زیادتی ہے. دوسری بات یہ کہ میں نے جیسے آپ کو پہلے ایگزامپل دی, وہ جو نیب کیسز تھے, آپ کو پتہ ہے کہ ای او بی آئی کا ایک کیس ہے جو یہاں پہ چل رہا ہے زمینوں کا, اور اس کے اوپر باقاعدہ کافی دیر سے انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. اس کا کیا نتیجہ نکلا؟ ظفر گوندل, نظر گوندل والے, اور بھی بہت سے لوگ ہیں جن کا میں نام نہیں لے رہا, صرف تعظیم میں, وہ بھی الیکشن اور لڑ ان رہے کے ہیں. پیسے کہاں خرچ ہوئے؟ گلبرگ کا ایک پلازا, ایک بلڈنگ بن رہی ہے, پیسہ یہاں پہ ڈی بلاک گلبرگ میں خرچ ہوا. اب آپ کے پاس ساری تفصیلات ہیں, تو آپ کو پھر یہ بھی پتا ہے کہ کون کون سے اس وقت الیکشن میں ایماندار لوگ ہیں, ایماندار پارٹی سے, اور گروپ کے 8 سے 10 بندے الیکشن لڑ رہے ہیں اور سارے پی ٹی آئی کے ٹکٹ سے لڑ رہے ہیں. یہ بھی بات سچ ہے, اور اس میں بہت بہت بڑے نام بھی ہیں, بہت بڑے نام ہیں. یو آر رائٹ سر. اور ایک نام بڑا آپ نے لے بھی لیا, میں نے آپ کو منع کیا مت لیں. نہیں, میں باقیوں کو بھی لے لوں گا اگر آپ مجھے اور روکیں گے تو. نہیں, میں آپ کو کوشش تو کروں گا تاکہ آپ لے ہی لیں, کیونکہ میں تو لوں گا نہیں. لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ آج اگر ان کو بھی پکڑ لیا جاتا, کیونکہ یہ بات تو شروع کیونکہ ان کو بھی ٹکٹ ملے, ان کو بھی پکڑے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ پانی کا کیس تو اب نیب نے شروع کیا ہے نا, تو وہ کیس جو 8-10 مہینے 1-1.5 سال پہلے جس پہ آپ 28-30 پروگرام کر چکے ہیں, اس کا نتیجہ کچھ نہیں نکل رہا, کوئی پکڑا نہیں جا رہا, کوئی قانون کی گرفت میں نہیں آ رہا. یہ لوگ دیکھ رہے ہیں. جیسے میں نے پہلے آ کے کہا کہ ایک قسم کی کمپنیاں جو ہیں آف شور حلال اور ایک قسم کی حرام, ایک بینیفیشل اونر حلال اور ایک بینیفیشل اونر حرام, ایک انسائڈ ٹریڈنگ کر کے بھی صادق اور امین, انسائڈ ٹریڈنگ کر کے, دوسرا بیٹے سے اگر تنخواہ نہ لے خیالی تنخواہ تو صادق اور امین نہیں رہے ہیں. اس میں عدالت کے فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ اس انسائڈ ٹریڈنگ کے اوپر وہ صادق اور امین ہے, صرف بینیفیشل اونرشپ کی وجہ سے صادق اور امین نہیں رہے. ٹھیک ہے جی, یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے ہیں, لوگ دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں. یہ جو آپ کو ویسے ایک بندہ صادق اور امین ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ جی, الگ الگ جگہوں پہ نہیں ہوتا ہے. بہرحال ایک ہوتا ہے اور ایک نہیں ہوتا, یہ تو لوگ عوام دیکھ رہے ہیں نا. اب دوسری بات یہ ہے کہ آپ جو کر رہے ہیں, آپ کو تو گھسیٹ کے لانا چاہیے سب کو. جو اس وقت رویہ ہے نیب کا بھی, جو باقی, خیر آپ کا پروگرام بھی بند ہوگا اور میں بھی کنٹمپٹ میں چلا جاؤں گا, اس وجہ سے میں نہیں کسی ادارے کا نام لینا چاہتا. لیکن جو یہاں پر ہو رہا ہے, جس سلیکٹیوٹی کے ساتھ ہو رہا ہے, عوام دیکھ رہے ہیں. یہ تھیسس کتنا مضبوط ہے. یعنی ابھی ایک کیس کا ذکر کیا اور وہ جتھا پورا پی ٹی آئی سے الیکشن لڑ رہا ہے, یہ بات سچ ہے. اور وہ کون سی بلڈنگ ہے, کیسے کیا ہو رہا ہے, وہ چیزیں نیب کو پتا ہے, اور کیس بھی زیادہ پرانا ہے. ان کے کیسز والے بندے اٹھائے جا رہے ہیں, وہ پرانے کیسز والے بندے نہیں اٹھائے جا رہے, وہ انتخابات لڑ رہے ہیں. تو یہ کیوں نہ کہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے؟ دیکھیے, میں پہلے بھی آپ کی, پہلا آپ نے سوال کیا تھا, نیریٹو ڈیولپ کرنا آج کل کوئی اتنا مشکل کام نہیں رہا. خاص طور پہ میڈیا نے اتنا لوگوں کو ایجوکیٹ کر دیا. ابھی اتنے کیسز کی بات کی ملک صاحب نے, سب صحیح ہے. آپ دیکھیے کہ اسٹے آرڈر پر ایک ہمارے وزیر اتنا سا وزیر بھی رہے, اب دوبارہ الیکشن بھی لڑ رہے ہیں. وہ ایک طرف وہ مسائل بھی ہیں آپ کے. آپ ان لوگوں کیوں بھول جاتے ہیں جو پتہ نہیں کتنا عرصہ عدالتوں کے اپنی ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مر جاتے ہیں لوگ, ان کے بچے, ان کے بوڑھے سب مر جاتے ہیں ان کے. ہمیں افسوس ہے کہ بھئی ہماری بہن جو ہے بیمار ہیں, میاں صاحب کی اہلیہ جو ہیں. آپ کو اندازہ ہے کہ کتنے لوگوں کی اہلیہ اور کتنے کے بچے بستر مرگ بر ہیں, ان کو عدالتوں نے گھسیٹا جا رہا ہے, ان کو اپنے لوڈ کورٹس میں. ہم ایک جگہ آ کے پھنس کے رہ گئے ہیں. ہم پہلے ہی آپ سے کہا تھا, ایشو سے ہٹ گئے ہیں. بیس کر ایشو یہ ہے کہ پاکستان کے اندر نیب کر رہا ہے کام, غلط کر رہا ہے کام تو کر رہا ہے نا, کام کرنے دیں اس کو ٹھیک کریں, اس کو کام کرنے سے روکیں نہیں اس کو. اگر آپ کی عدالتوں میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ مسائل ہیں, پرانے کیسز ابھی تک نہیں لگے اس کے, اس سے بہت پرانے کیسز ہیں جو ابھی تک کسی طرف نہیں پہنچے آپ کے. اصغر خان کا کیس جو کتنے سال پرانا بھی کہیں نہیں پہنچا ہمارا اس کا, دیکھیے
عام ایشو یہ ہے کہ جو آپ کا عدالتی نظام ہے اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. ویسے اصغر خان کیس تو اس سے بھی پرانا ہے, وہی میں کہہ رہا ہوں نا, اور بھی بہت سارے, میں اور بہت سے کیسز کی مثال آپ کو دے سکتا ہوں. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے مشرف صاحب کا بھی ایک کیس ہے جی, میں جنرل مشرف کو لے کے آئیے, جنرل مشرف کو بھی لے کے آئیے, آپ لے کے آئیے, ٹھیک ہے جی. میں یہ نہیں کہہ رہا کسی کو کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے اس کے بیچ میں, نہ کرنے کی ضرورت ہے کسی کو. اس وقت ایشو یہ ہے کہ آپ پاکستان کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک کرنا چاہتے ہیں, ان کے اداروں کو بنائیے, ان کے اداروں کو کام کرنے دیجئے, غلط نہیں کرنے, ان کی اصلاح کیجئے. یہ نہ کیجئے کہ آپ نے ایک یا دوسرے کے مقابلے میں آنے کی وجہ سے ادارے کا بیڑا غرق کرنا شروع کر دیں. میرا ایشو یہ ہے یہاں پہ بیٹھ کے. ٹھیک ہے, میں مجھے بریک کے بعد واپس آتے ہیں. میاں محمود رشید صاحب, یہ جو کارروائیاں پی ایم ایل این کے خلاف ہو رہی ہیں, کہیں یہ ساری گیم ہی نہ الٹ جائے؟ یعنی آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ الیکشن جیتنے جا رہے ہیں, اور اگر یہ بار بار اس طرح ہوتا رہا اور پی ایم ایل این اس کو اچھی طرح پروجیکٹ کرنے میں کامیاب ہوئی تو تحریک انصاف کے لیے کتنی مشکل پیدا ہوگی؟ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. میاں محمود رشید صاحب, اب اگر سیاسی انتقام کا نشانہ پی ایم ایل این بنے گی, جو ایک پورا نیریٹو بلڈ کیا ہے مصدق ملک صاحب نے, تو اس کا فائدہ بھی پھر وہ اٹھائے گی الٹیمیٹلی. آپ کو الیکشن میں اس کا کیا فائدہ ہے, یا آپ کو اس کا نقصان ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مصدق ملک صاحب نے نہیں اٹھایا نیریٹو, یہ ان کی پارٹی کا سوچا سمجھا ایک منصوبہ تھا. اور میاں نواز شریف نے بیٹھ کے جب یہ سارے کیسز اپنے منطقی انجام کو پہنچ رہے تھے تو کوئی دوسرا آپشن ان کے پاس نہیں تھا سوائے اس کے کہ وہ اس کے اوپر یہ نیریٹو بلڈ اپ کرتے کہ اس کو پولیٹیسائز کریں, اس کو انتقام کہیں, اس پر شور مچائیں, اور یہ کہیں کہ ہمیں سنگل آؤٹ کر کے یہ انتقام کا نشانہ ہمارے ساتھ بنایا جائے. میری بات سن, مجھے ایک منٹ آپ دے دیں. گزارش یہ ہے, ہم نے کبھی یہ نہیں کہا نیب کے اندر جتنے کیسز ہیں, نیب کو اکراس دی بورڈ, وہ پیپلز پارٹی کا کوئی بندہ ہو, وہ پی ٹی آئی کا کوئی بندہ ہو, وہ نون لیگ کا کوئی بندہ ہو, وہ کوئی جرنیل ہو, وہ کوئی بیوروکریٹ ہو, وہ کوئی صحافی ہو, سب کے بارے میں جو کچھ وہاں پڑا ہے اور ان کے پاس ٹھوس شہادتیں اگر موجود ہیں انہیں ٹرائل کرنا چاہیے. ہم نے کبھی یہ نہیں کہا, یہ آن ریکارڈ ہے, یہ میں بھی کہہ رہا ہوں, ہماری پارٹی بھی کہہ رہی ہے, ہمارے چیئرمین نے یہ بات کہی کہ نیب کے جو کیسز ہیں اکراس دی بورڈ ان سب کو ٹیک اپ کرنا چاہیے. اور اگر یہ اسی طرح سے چلا, اگر وہ نہیں کر رہے تو بلڈ اپ کر رہے ہیں, اگر وہ نہیں کر رہے تو نہیں, غلط کر رہے ہیں. اگر وہ نہیں کر رہے تو غلط کر رہے ہیں. دیکھیں نا, اس کی نشاندہی آپ کو کرنی چاہیے. دیکھیں, اس سے نیب کی اپنی کریڈیبلٹی وہ متاثر ہوگی, اس سے نقصان کی بجائے مسلم لیگ نون کا فائدہ ہوگا. وہ اپوزیشن کی بڑی پارٹی, تو یہی تو آپ کے سامنے سوال رکھا تھا. دیکھیں, میں انہیں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ نیب کو اکراس دی بورڈ جو جہاں بھی ہے, وہ کسی پارٹی سے ہے, ملک کے کسی کونے میں ہے, اس کا تعلق کسی طبقے سے ہے, ان سب کو ان کو احتساب کے کٹہرے میں لانا چاہیے. یہ تو بڑی پازیٹیو بات کر رہے ہیں. ادروائز میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا فائدہ جتنا واویلا مسلم لیگ نون مچا رہی ہے, حالانکہ یہ نہیں ہے کہ وہ جھوٹے کیسز ہیں, وہ سچے کیسز ہیں, سالہ سال سے دبے ہوئے تھے, ان کو ٹیک اپ کیا جا رہا ہے, ان سب کو ٹیک اپ کیا جانا چاہیے. اب حفیظ اللہ نیازی صاحب کو موقع دیں بات کرنے کا. حفیظ اللہ نیازی, اس سچویشن میں, بلکہ آپ اس پہ اپنا نقطہ نظر دیجئے سر اس معاملے پہ. دیکھیے عمران صاحب, میرا تو لمحے فکر کچھ فرق ہے. یقین جانو کہ میں ایک چیز ہے جو بالکل اس ملک میں نہیں دیکھنا چاہتا تھا کہ پاکستانی قوم جو ہے وہ اپنے اداروں کے اوپر ڈیوائیڈڈ ہو. یہ ہم کئی دفعہ دیکھ چکے ہیں, ہم 80s میں دیکھ چکے ہیں, ہم 60s میں دیکھ چکے ہیں. آج یہ جب آپ اس طریقے سے وچ ہنٹنگ کرتے ہو اور اداروں کا ملوث ہونا نظر آتا ہے, قوم ڈیوائیڈ ہو جاتی ہے, اور یہ پاکستان کے لیے بہت نقصان دہ. نمبر ایک بات, ہم نے کنونشن لیگ بنائی, ہم نے کاف لیگ بنائی, ہم نے اس کا نتیجہ دیکھ لیا. دوسری بات, میں ایک بات جو آپ کو بالکل مستحکم ہے, 88 کے اندر مڈ نائٹ جیکل آپریشن کیا, 2 کروڑ روپے ہم نے لگایا, اور ایک کمپریہنسو آپریشن تھا, ہم نے بے نظیر کو روک لیا. 2002 والا آپریشن, نہ بے نظیر یہاں پہ ہے نہ نواز شریف ہے. ہم نے اتنا بڑا کیا کہ کافلی کے بعد ایک سیٹ میں 5 امیدوار ہم نے دھکیل کے بھیجے. کیا سمپل میجورٹی سے محروم ہو گئی, سب کچھ ہونے کے بعد نہیں کیا. دیکھیں پاکستان میں یہ جو ہم کر رہے ہیں, یہ طیب اردگان ہے. اسی ڈیلی میل نے لکھا چند مہینے پہلے کہ سید طیب اردگان نے $160 بلین کی کرپشن کی ہے پچھلے 5-7 سالوں میں. اسی ڈیلی میل نے لکھا کہ طیب اردگان کا بیٹا 3 لاکھ 4 لاکھ بیرل
डे ईरान से स्मगल करके तेल उसमें पाबंदियां दी, यूरोप में भेज रहा है और ये अरबों कमा रहा है। देखिए उससे क्या फर्क पड़ा, क्या तुर्की का वोटर हल गया? मैं हमेशा ये कहता हूं कि खुदा के वास्ते आप जो है जब दखल देते हो पाकिस्तान का वोटर स्टैंड ले लेता है। जनरल साहब के पास कोई फर्क है इसमें? मैं आज मैं कहता हूं कि मैं जब ये बात करता हूं, खुदा को मुझे इत्तेफाक है कि मैं नवाज शरीफ के नैरेटिव को सपोर्ट कर रहा हूं, लेकिन मुझे अपने आप पे एक इत्मीनान है कि मैं बड़ा हसीन इत्तेफाक है सर। मैं जनरल साहब को लीगलाइज कर देना चाहिए, इस वक्त सूरत इजाजत दे देनी चाहिए। इस वक्त ये कि पाकिस्तान को हमने बचाना है। ये हॉट इलेक्शन भांत मती का कुंभा, खुदा गवाह है कि हमारे दुश्मन सर कैसे बचाए पाकिस्तान को मगरब की तरफ मशरक़ की तरफ। उसका मतलब ये आप एक सिस्टम को इस तरीके से कोर्सिव तरीके से ना हैंडल करें, आप लोगों के ऊपर एतमाद करें। आप कहते हो कि आप लोगों पे एतमाद नहीं करते हो, आप इलेक्शन में जा रहे हो, आपका एतमाद नहीं है। देखिए वो तो लोग जिस पे एतमाद करेंगे उसको वोट डाल लेंगे। जनरल साहब आखिरी बात जी, तैयब उर्दगान की मिसाल साहब अभी फिर वो खत्म हो गया था हमारे पास वक्त खत्म हो गया न्याय साहब फिर बात करेंगे इंशाल्लाह, तफसील के साथ बात करेंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा, फिर मुलाकात होती है, अल्लाह हाफिज।